शाह साहब ये बता दें, सिर्फ शाह साहब से यही पूछना था, वही ये इन कैमरा इजलास इतना बताया उन्होंने तो ब्रेकिंग दे दी कि 3 माह के अंदर ये दहशत गर्दों का खात्मा हो जाएगा। आप भी वहाँ थे, क्योंकि दहशत गर्दी सबका मसला है, गवर्नर चीफ मिनिस्टर का नहीं, हम सबका, अल्लाह सबको सलामत रखे। ये बताएं कि ये दहशत गर्दी के पीछे आखिर है कौन? आप नहीं पता? मैंने देखें, जैसे गवर्नर साहब ने बताया, इन कैमरा इजलास इसीलिए था कि उसके बारे में बाहर बताया ना जाए, और अगर आपको किसी और सोर्सेज से पता चल जाते तो एटलीस्ट मुराद अली शाह की सोर्स से ये पता नहीं चलेगा। शाह साहब ये बता दें क्या मजबूरी हो गई कि केनालों के खिलाफ पीपल्स पार्टी एहतजाज कर रही है 25 तारीख से? ये सिर्फ सिंध में एहतजाज होगा या पूरे मुल्क में होगा? और केनाल तो नहीं बन रहे, आप खुद कह रहे हैं। केनाल बिल्कुल नहीं बन रहे, लेकिन एक सियासी जमात की हैसियत से जो इस वक्त लोगों के अंदर एक खौफ समझ लें है, उसको एड्रेस करने के लिए चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि मैं खुद जाऊंगा लोगों के पास, और इन कैनाल्स के ऊपर इनको ना बनने के लिए, ताकि अगर कोई किसी अनफॉर्चुनेटली मीडिया के ज़रिए क्या कहते हैं, मुबहम फैलाया जाता है, उर्दू मेरी कमज़ोर है थोड़ी, इबहम फैलाया जाता है, उसको दूर किया जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी ये कैनाल नहीं बनने देगी। वो चेयरमैन साहब अपने लोगों के पास जाके खुद बताएं। अच्छा शाह साहब, ये फरमा दें कि आपने भी कहा कि भुट्टो साहब के विजन में तमाम इकाइयाँ थी, लेकिन हम जो ये देख रहे हैं अभी पिछली कई PTI भी और ये गवर्नमेंट भी वफाक सिंध के साथ वो सलूक नहीं कर रहा जो बाकी पंजाब के खास में, वो लगता है कि बिल्कुल एक अलग उसको ट्रीट किया जा रहा है, लेकिन पंजाब तो ये एहसास महरूमी भी बढ़ता जा रहा है। दूसरी बात शाह साहब ये फरमा दें कि कैनाल्स और जो कॉर्पोरेट फार्मिंग की ज़मीनें थी, हालांकि वो आपने नहीं दी, निगरान हुकूमत में दी गई थी, इंटीग्रेटेड है, अब जब कैनाल नहीं बन रही तो वो ज़मीनों को कैंसिलेशन कब कर रहे हैं? अच्छा देखें, कैनाल इधर कोई कैनाल नहीं बनना था सिंध के अंदर, तो कैंसिलेशन की तो वो तो हमने जो ज़मीनें दी भी गई हैं उसके अंदर बड़ा साफ लिखा हुआ है कि किसी भी कैनाल के पानी से वो नहीं लेंगे पानी, किसी भी सेटलमेंट को वो हटाएंगे नहीं। अगर कोई एरिया में कोई सेटलमेंट आ जाती, बड़ी क्लियर किस्म की है, और उसके बाद अगर वो सब सॉइल वाटर या जो एग्जिस्टिंग पानी के बचाने के बाद अगर कोई आबादी कर सकते हैं तो वो कॉर्पोरेट तरीके से, जिसमें हुकूमत सिंध उनके साथ शामिल होगी, वो होगी। तो इससे कोई, मेरे ख्याल मैंने जवाब दे दिया कि ना पानी लिया जाएगा, एग्जिस्टिंग जो पानी है उसको अगर बचाने के बाद वो डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं कि आबादी हो सकती है तो वो होगी, और वो हम खुद कर रहे हैं। हुकूमत सिंध खुद कॉर्पोरेट फार्मिंग की तरफ जा रही है। हुकूमत सिंध के अपने प्लान्स हैं जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ मिलकर हम चाहते हैं कि एक कोऑपरेटिव फार्मिंग का स्ट्रक्चर है, इस वक्त एग्रीकल्चर मिनिस्टर मेरे साथ खड़े हैं, वो और हमारा कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट इसमें बड़े तंदही से काम कर रहा है। तो ये आपने खुद ही बता दिया, अब मैं क्या कहूँ। देखिए, हमें है इतराज़, और मैं एक बार फिर इसका इजहार कर देता हूँ कि एक छोटा सा मिसाल आपको छोटी सी दे देता हूँ कि हैदराबाद से सक्खर मोटरवे वो बनाने की बात अभी तक नहीं कर रहे, जबकि उसको कई बार करके इस तरीके से उसको अप्रोच किया गया है कि वो नहीं बन सका है। और ये सिर्फ सूबा सिंध के लिए नहीं, ये तो पूरे पाकिस्तान के लिए ये सड़क है जो हमारी तिजारत को फ़रोग़ देगी। लेकिन मुझे आज पता चला है कि एक्निक का इजलास है ट्यूसडे को, और उसमें कोई और सड़क उसको, और वो भी कोई, मुझे इस वक्त वो है ख़त मेरे पास लेकिन इस वक्त याद नहीं है, अच्छा खासा, वो इतने ही पैसे जितने हमें हैदराबाद सक्खर मोटरवे के लिए चाहिए वो PSDP में रखी जा रही है। तो ये मैं बात ख़त्म कर लूँ, तो ये मेरे ख्याल है नामुनासिब है। एक बार पहले भी एक्निक में आई थी, हमने इस पे एतराज़ किया था। एतराज़ किसी सड़क बनने पे नहीं है, एतराज़ ये है कि हमारा आइन कहता है कि हुकूमत ने जो है, और वो काम है NEC का, नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल का, कि वो सूबों का एडवाइस करे कि वो बैलेंस डेवलपमेंट करे, और रीजनल एक्विटी आइन के लफ्ज़ है। तो इसी पे हम जाते हैं, और शायद इस वक्त सबसे ज़रूरी रास्ता वो हैदराबाद से सक्खर मोटरवे है, जो पहले बनना चाहिए
بنسبت اس کے کہ کسی اور جگہ کے ڈسٹرکٹس کو اگر کنیکٹ کرنا ہے. ہم نے یہ بھی آفر کیا کہ حکومت سندھ بھی اپنا حصہ ڈالنے کے لیے تیار ہے اس میں, جبکہ ہمیں کرنا نہیں چاہیے. وفاقی ہم نے پہلے بھی کراچی سے ٹھٹا موٹر وے وفاق کا روڈ تھا, ہم نے حصہ ڈالا اس لیے کہ جب وفاقی حکومت سے ایک راستے نہیں بنیں گے تو ہم نے اس کو ٹیک اوور کیا, ہم نے بنایا. حیدرآباد جامشورو سے سیون تک جو ڈیولائز کرنا تھا 50% پیسے حکومت سندھ نے دی, جو آج تک 8 سال ہوئے وفاق کمپلیٹ نہیں کر سکی ہے. تو اسی وجہ سے آپ کے ذہن میں بھی یہ سوالات آئے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. تو میں آپ نے موقع دیے تو دوبارہ یہ اعادہ کرتا ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور میں بڑی کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ حکومت سندھ کے اندر جو ہماری پروونشل اٹانومی ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہم وفاق کے کسی ادارے کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ یہاں پہ آ کے حکومت سندھ کے بغیر, اس لیے اس سے بہت پرابلمز ہوتے ہیں, ڈپلیکیشن ہوتی ہے, ایک ہی کام ہم بھی کر رہے ہیں اور وفاق بھی کر رہی ہے. اور یہ ہوا ہے, یہ اس کے اگزامپلز موجود ہیں. جب عمران خان کے زمانے میں انہوں نے یہ کام شروع کیا تھا تو وہ ہم اجازت نہیں دیں گے. اچھا, اس کے لیے اتھارٹی کوئی قائم کر رہے ہیں اب جو سڑکیں کاٹی جا رہی ہیں اور شہر بھر میں جو منصوبے بنائے جا رہے ہیں؟ میں نے دیکھیں نا, اس کے لیے میں نے 2-3 میٹنگز کی ہیں اور پچھلی میٹنگ میں یہی کہا کہ ایک سینٹرلائزڈ روڈ کٹنگ کے لیے, اس لیے ہو یہ رہا ہے کہ ہمارے یہاں بہت سارے ادارے ہیں, کے ایم سی ہے, صوبائی حکومت ہے, پھر کے ایم سی ہے, پھر ٹی ایم سیز ہیں, پھر یو سیز ہیں, یہ تو ایک طرف ہوگی, پھر کنٹونمنٹ کے ایریاز ہیں. اور کچھ ادارے کرتے کیا ہیں کہ کسی ایک کو روڈ کٹنگ کے پیسے دے کے اور انہوں نے روڈ کاٹ دیا, جبکہ وہ ہوتا کسی اور کو. اس لیے ہم نے کہا کہ یہ سینٹرلائزڈ ہو ایک جگہ, اور پھر جو ایکچوئل قیمت ہو اس روڈ کو بنانے کی, جو کئی ہمارے نئے روڈ اکھاڑ پھینکے ہیں, آپ کو سب کو پتہ ہے, وہ دی جائے. تو اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. سی ایم صاحب, آپ کے مخالفین یہ آپ پہ الزام لگا رہے ہیں کہ سی ایم صاحب سی سی آئی کا اجلاس بلانے کے لیے کوئی دباؤ وفاقی حکومت پہ نہیں ڈال رہا ہے, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک یہ این او سی واپس نہیں ہوگی وہ احتجاج جاری رکھیں. اچھا, بھلے جاری رکھیں, ہم تو دیکھیں احتجاج پہ تو ہم منع ہی نہیں کر رہے, تو جاری رکھیں گے. میری اجازت نہیں چاہیے انہیں احتجاج, ہاں پرامن احتجاج ہو, قانون کو ہاتھ میں نہ لیں, احتجاج ہر ایک کہا کے وہ لیں, تو یہ تو ہم احتجاج جاری رکھیں گے, تو کوئی بات نہیں. ہاں, سی سی آئی کا اجلاس, اب آپ مجھے بتائیں, ادھر میں قائد اعظم کی مزار کے سامنے کھڑا ہوا کہہ رہا ہوں کہ 1 سال سے اوپر ہو گیا ہے, اس وقت تک 5 اجلاس ہونے چاہیے تھے, ایک بھی اجلاس سی سی آئی کا نہیں ہوا. یہ آئین کے جو شک ہے اس کے خلاف ہے. میں خطوط بھی لکھ چکا ہوں, میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, وفاق کو ایک بار اور کہتا ہوں کہ یہ, اور میں آپ کو بڑی سیدھی بات بتا رہا ہوں, جو این او سی ارسا نے ایشو کی تھی اس کے بارے میں میں کئی بار بات کر چکا ہوں کہ وہ غلط این او سی ہے, فالٹی این او سی ہے. وہ کہتی کیا ہے, وہ پانی کی بہاؤ کو نہیں دیکھتی, وہ کہتی اتنا پانی سمندر میں جا رہا ہے, وہ ایک ایوریج لے لیتی ہے اور اس کے حوالے سے انہوں نے این او سی ایشو کی. اس کو بھی ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے, وہی سی سی آئی میں چیلنج کیا ہوا ہے, اور انشاءاللہ تعالی وہ جو اپروول دیے ہیں. اس کے علاوہ میں نے پرسوں بھی اسمبلی میں بتایا تھا کہ یہ پروجیکٹ ابھی تک ان اپرووڈ ہے. اس پروجیکٹ پہ حکومت پنجاب نے 1 روپیہ نہیں خرچ کیا ہے. یہ جو 2 کنالز پنجاب میں آتے ہیں نا, ان کے باقی تو اور صوبوں میں ہیں, 6 میں سے 2 سندھ میں ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں ہم نے 1 روپیہ نہیں خرچ کیا ہے. کے پی کے کا پرانا کنال ہے اور کچھی کنال جو ہے وہ بھی پرانا ہے, تو وہ اس کے زمرے میں نہیں آتا ہے. باقی جو 2 کنالز تھے وہ ابھی پنجاب کے اندر وہ ابھی تک ان اپرووڈ ہیں, ان کے اوپر 1 روپیہ نہیں خرچ ہوا ہے. اگر وہ کوئی تھوڑا سا جو کوئی اس کو 25 کلومیٹر کہتا ہے, کوئی اس کو 500 کلومیٹر کہتا ہے, وہ مرضی ہے, ہر ایک کی مرضی ہے. کوئی اس پہ اتنے ارب روپے خرچ ہو کے بتاتا ہے, پھر دفاع بھی کرتا ہے اس کا. لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تقریباً 800 میٹر 5000 فٹ سے کم کنال نہیں بنی ہے, مٹی ادھر ادھر ہوئی ہے ایک. اور جو ایکچوئل کنال کا اگر شیپ بھی کہیں وہ بھی میرا نہیں خیال ہے کہ فائنل ڈیزائن ہے.